वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा टॉपिक है पहली सदी हिजरी के ताबेईन। पहली सदी हिजरी के ताबेईन वो मुबारक और मुक़द्दस हस्तियां हैं जिन्होंने बराह रास्त सहाबा कराम रज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की सोबत इख्तियार की, इनसे दीन का इल्म हासिल किया और इसे आइंदा नस्लों तक नहायत दयानत और अमानत के साथ मुंतकिल किया। ये वो सुनहरी दौर था जब इस्लाम अपनी इब्तदाई वुसअतों में फैल रहा था और उलूम इस्लामिया की बुनियादें मजबूत की जा रही थीं। ताबेईन ने न सिर्फ अहादीस नबी को महफूज किया बल्कि फ़िक़्ह, तफसीर और सीरत के मैदान में भी ग्रां कदर खिदमत अंजाम दी। आइए आज हम देखते हैं कि पहली सदी हिजरी के ताबेईन कौन कौन से हैं, वो कौन सी मुबारक हस्तियां हैं। सबसे पहले ये बात जानते हैं कि ताबेईन किसे कहते हैं। ताबेईन ताबेई की जमा है। ताबेई या ताबेईन वो पाकीज़ा नफूस हैं जिन्होंने सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से बराह रास्त इल्म हासिल किया। उन्होंने अहादीस नबविया को बाकायदा सनद के साथ आगे मुंतकिल किया और इस्लामी उलूम की बुनियादें मुस्तहकम की। सहाबा इकराम के बाद इन्हें उम्मत की सबसे मोतबर और मुस्तनद नस्ल समझा जाता है। ताबेईन वो होते हैं जिन्होंने हालत ईमान में, हालत इस्लाम में सहाबा इकराम से मुलाकात का शर्फ हासिल किया या उनसे वैसे इल्म हासिल किया हो या जो भी। ताबेईन का दौर इस्लामी उलूम का दौर, हदीस, फ़िक़्ह, तफसीर और ज़ुहद व तसव्वुफ़ का दौर था। ताबेईन ने हदीस, फ़िक़्ह, तफसीर और ज़ुहद व तसव्वुफ़ की बुनियादों का मुस्तहकम किया और इनकी हिफाजत की। सबसे पहले जो ताबेई हमारे पास आते हैं वो हैं सईद बिन अल मुसय्यब, मुतवफ़ा 94 हिजरी। ये मदीना मुनव्वरा के जलील और कदर फ़कीह और फ़ुक़हाए सबा में शुमार होते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर को इन्होंने पाया। हदीस और फ़िक़्ह में इनका मुकाम बहुत बुलंद है। यानी सईद बिन अल मुसय्यब जो है वो इल्मुल हदीस और इल्मुल फ़िक़्ह दोनों में मुमताज़ मुकाम हासिल रखते हैं। इनका शुमार फ़ुक़हाए सबा जो कि मदीने के 7 अजीम फ़कीह थे या फ़ुक़हा थे, उनमें इनका शुमार होता है और इनके शागिर्दों में इमाम ज़ुहरी जैसे अकाबर ने इनसे इल्म हासिल किया और शागिर्दी का शर्फ हासिल हुआ उन्हें। उसके बाद दूसरे नंबर पे हमारे पास जो पहली सदी हिजरी के मुमताज़ ताबेईन में आते हैं वो इमाम शोबी, जिनका नाम आमिर बिन शराहील था। कूफा के ये अजीम मुहद्दिस और फ़कीह थे। ये भी इल्मुल हदीस और इल्मुल फ़िक़्ह दोनों के माहिर थे। कहा जाता है कि इन्होंने 500 से ज़ायद सहाबा इकराम से रवायत की। इल्म हदीस और फ़िक़्ह में गैर मामूली हाफ़ज़ा रखते थे जो इनकी इल्मी अज़मत का मुँह बोलता सबूत है। 500 से ज़ायद सहाबा से रवायत करने वाले ताबेई। तीसरे नंबर पे जो शख्सियत है वो हमाम बिन मुनब्बिह, मुतवफ़ा 110 हिजरी। ये यमन के रहने वाले थे और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के शागिर्द थे और इनकी मुरत्तब करदा हदीस की किताब सहीफ़ा हमाम बिन मुनब्बिह हदीस के कदीम तरीन तहरीरी नुस्खों में शुमार होती है और ये सहीफ़ा इस बात का सबूत है कि हदीस की तदवीन बहुत इब्तदाई दौर में शुरू हो चुकी थी। चौथे जो ताबेई है मुमताज़ वो हैं हसन बसरी रहमुल्लाह। इनकी तारीख़ वफ़ात है 110 हिजरी। ये बसरा के मशहूर ज़ाहिद, वाइज़ और आलिम थे। तक़वा, खौफ खुदा और फसाहत बयान में मशहूर थे। इनकी मजालस में हज़ारों अफराद शरीक होते थे। इनकी शख्सियत ज़ुहद और तसव्वुफ़ की रवायत में एक संगे मील की हैसियत रखती है। इनकी शख्सियत ज़ुहद और तक़वा की हामिल, हर वक्त खौफ खुदा में डूबी हुई शख्सियत,
بے مثال خطابت کا ملکہ ان کو حاصل تھا. ان کی مجالس میں ہزاروں کی تعداد میں سامعین شرکت کیا کرتے تھے. 5ویں نمبر پہ ہیں جو تابعی وہ ہیں عروہ بن زبیر اور 6 نمبر پر محمد بن سیرین. عروہ بن زبیر یہ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے سیرت نبوی اور مغازی کے بڑے عالم مانے جاتے ہیں. مدینہ کے فقہاء میں ان کا شمار ہوتا ہے. اور محمد بن سیرین علم حدیث، فقہ اور تعبیر و خواب میں مہارت رکھتے ہیں. تقوی اور دیانتداری میں معروف تھے اور روایت حدیث میں سخت احتیاط برتے تھے. ان 7 جو تابعین تھے پہلی صدی ہجری کے، ان کے اپنے اپنے علمی مراکز تھے. تابعین کے علمی مراکز مدینہ، مکہ، کوفہ اور بصرہ جیسے شہر تھے جہاں سے فقہ اور حدیث کے بڑے بڑے مکاتب فکر وجود میں آئے. مدینہ منورہ میں فقہائے سبع کا مرکز اور سیرت اور حدیث کی تعلیم کا گہوارہ تھا. مکہ میں حج اور عمرے کے موقع پر علمی تبادلے کا ایک اہم مقام سمجھا جاتا تھا. لوگ حج اور عمرے کے موقع پہ آتے تھے اور علمی تبادلے ہوتے تھے. کوفہ میں امام شعبی جیسے محدثین کا مسکن تھا اور فقہی روایت کا مرکز تھا کوفہ. بصرہ میں حضرت حسن بصری کی مجالس ہوتی تھی. حسن بصری کی مجالس کا شہر اور زہد و تصوف کی روایت کا سرچشمہ تھا. تابعین کی اگر ہم گران قدر علمی خدمات دیکھیں تو حدیث کی تدوین میں تابعین کا بہت بڑا کردار ہے. احادیث نبویہ کو باقاعدہ سند کے ساتھ آگے انہوں نے منتقل کیا جس سے علم اسماء و رجال اور جرح و تعدیل کی بنیاد پڑی. علم اسماء و رجال کہتے ہیں جو مختلف سند میں آتے ہیں نام راویوں کے، اس کے اوپر باقاعدہ ایک علم ہے. ان کی پوری جانچ پڑتال کی جاتی ہے اور ان کو جانچا جاتا ہے اور ان کے حالات لکھے جاتے ہیں. اور تفسیر قرآن میں بھی اگر دیکھیں تو قرآن کریم کی تشریح اور تفسیر میں انہوں نے تابعین نے نہایت اہم خدمات انجام دی. فقہ اور شریعت، فقہی مکاتب فکر کی بنیاد رکھی جن سے آئندہ آئمہ جیسے امام ابو حنیفہ، امام مالک اور امام احمد بن حنبل اور امام شافعی نے استفادہ کیا. زہد اور تصوف کو اگر دیکھا جائے تو روحانیت اور تزکیہ نفس کی عظیم روایت قائم کی. ان سب نے اپنی اپنی فیلڈ میں کام کیا. تابعین کا علمی سلسلہ اور اس کے اثرات، انہی تابعین کے ذریعے سے احادیث نبویہ کو باقاعدہ سند کے ساتھ آگے منتقل کیا گیا. اس عمل سے علم اسماء و رجال اور جرح و تعدیل جیسے علوم کی بنیاد پڑی اور آئندہ آنے والے آئمہ جیسے امام ابو حنیفہ نے انہی کے علمی سرمایہ سے استفادہ کیا. خلاصہ یہ کہ تابعین کا مقام اور مرتبہ بہت بلند ہے اور پہلی صدی ہجری کے تابعین کو امت میں صحابہ کے بعد سب سے معتبر اور مستند نسل سمجھا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے دین کی حفاظت کی، اسلامی علوم کو محفوظ کر کے اس کو آگے پہنچایا، مدینہ سے بصرہ تک علمی مراکز قائم کیے اور علم کی اشاعت کی، اور حدیث، فقہ، تفسیر اور تصوف کی بنیادیں انہوں نے مضبوط کی اور ان کو باقاعدہ ایک علم کی صورت میں مدون کیا. اللہ تعالی ہمیں بھی ان کو حاصل کرنے اور اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب.